बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालिदैन की रूह घर में क्या लेने आती है? हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि क्या फौत होने के बाद भी माँ बाप की रूह अपने घर लौटती है? अगर लौटती है तो किस दिन लौटती है? इस सवाल के जवाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में लोग अक्सर सवाल किया करते थे जो कि मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से हुआ करते थे। एक मरतबा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बहुत से लोग बैठे हुए थे जिनमें हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी तशरीफ फरमा थे। हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि क्या फौत होने के बाद भी माँ बाप की रूह अपने घर लौटती है? इस सवाल के जवाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब अर्ज किया, आज की वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माँ बाप की रूहें किस दिन घर पे आती हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब बताते हैं और फिर आपकी रूहों की आजादना हरकत करने के बारे में भी चंद रवायात बताएंगे। हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सवाल के जवाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ सुलेमान, याद रखो, जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो इनकी रूहें अपने घर अपने बच्चों के पास आती हैं। वो अपनी औलाद से फरियाद करती हैं, आहो बका करती हैं और वो अपनी औलाद से ये सवाल करती हैं कि सदका और नेक अमाल के जरिए इन पर मेहरबानी करें। वो इनसे अपने लिए दुआ के लिए सवाल करती हैं। तो इस पर हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप की रूहें क्यों वापस लौटती हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माँ बाप फौत हो जाता है तो इनका अपना अमाल नामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और रिश्तेदारों के मोहताज होते हैं कि कोई इनके नाम पर सदका करे, कोई इनके लिए नेक अमाल करके असाले सवाब कर दे ताकि इनके दर्जात बुलंद हो सके या इनके अजाब में इनकी वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की रूहें लौटती हैं और फरियाद करती हैं कि उन्हें भी दुआओं में याद रख किया जाए, इनके लिए अमाल किए जाए और सदका दिया जाए। और फिर हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने दोबारा पूछा कि ये रूहें कब कब अपने घरों को लौटती हैं? और वो दिन जुमेरात का है, यानी जुम्मे की रात को ये रूहें अपने घरों में आती हैं और चीख चीख कर पकारती हैं, लेकिन जो जिंदा लोग हैं उनकी आवाज नहीं सुन सकते। वो अपने दुनियावी कामों में मगन रहते हैं, लिहाजा ये रूहें इसी तरह से मायूस होकर लौट जाती हैं, सवाए इनके जिनकी औलाद ने पुकार हो और अपने वालिदैन के लिए अमाल हदिया करें और इनके लिए दुआ करें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सुलेमान, याद रखना, अपने मरहूमैन के लिए दुआ करते रहना। जब कोई अपने मरहूम वालिद के लिए दुआ करता है तो इनकी रूहें अल्लाह से फरियाद करती हैं कि या अल्लाह, जिस तरह हमारी औलाद ने हमारे ऊपर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तो इन पर भी रहम फरमा, इनकी दुनिया की परेशानियों को ख़त्म फरमा और इनके लिए आसानियाँ पैदा कर। नाज़रीन, ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, जिससे वाज़ेह होता है कि रूह जुमेरात को अपने घरों को लौटती हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इसी तरह की एक हकायत भी रवायत की जाती है कि एक मरतबा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हजरत सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ लाए और आपसे पूछने लगे कि मैं आपको अफसरदा देख रहा हूँ। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि
اے سلیمان، میں اس لیے اداس ہوں کہ آج میں نے ایک ماں کی روح کو اپنی اولاد کے گھر پر روتے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ اپنی اولاد سے فریاد کر رہی تھی، اس کی آہ و بکا سن کر میں پریشان ہوں۔ وہ اپنی اولاد سے یہ سوال کر رہی تھی کہ صداقت اور نیک اعمال کے ذریعے میرے اوپر مہربانی کرو، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرو۔ اس پر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا مرنے کے بعد ماں کی روح بھی واپس لوٹتی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں، جب ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں تو ان کا اپنا عمل نامہ تو بند ہو جاتا ہے۔ مرنے کے بعد وہ اپنی اولاد اور رشتہ داروں کے محتاج ہو جاتے ہیں۔ کوئی ان کے نام پر صدقہ کر لے، کوئی ان کے لیے نیک اعمال کر کے اصال ثواب کر دے تاکہ ان کے درجات بلند ہو سکیں یا ان کے عذاب میں ان کی وجہ سے کمی ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ماں باپ کی روحیں گھر لوٹتی ہیں اور فریاد کرتی ہیں کہ انہیں بھی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ ناظرین، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ والدین کے لیے ان کی وفات کے بعد دعا ضرور کرنی چاہیے اور ان کو اعمال ہدیہ کرنا چاہیے تاکہ ان کی روحوں کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے مرحوم بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچتی ہیں؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا، ہاں، خدا کی قسم، یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی صورت میں پہنچتی ہیں، ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ لیکن ناظرین، کتنے افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرحومین کو بلا دیتے ہیں اور چند دن دعا کرنے کے بعد ان کے لیے دعا بھی نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ ناظرین، جہاں تک بات ہے روحوں کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہیں یا نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایسی روایت سناتے ہیں جس سے روحوں کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہوتا ہے۔ حضرت سعید بن حسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہم ملے۔ ایک نے دوسرے سے کہا کہ اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کرو تو مجھے خبر دینا کہ وہاں کیا پیش آیا۔ پوچھا گیا، کیا زندہ اور مردہ بھی ملتے ہیں؟ فرمایا، ہاں، مسلمانوں کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے جہاں چاہے جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے جہاں چاہے جائے۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ حافظ۔